बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अभी मैं कुछ देर पहले सुपर प्रोड्यूसर अदील राजा साहब का व्लॉग सुन रहा था और वो बता रहे थे कि आज उनके बैकग्राउंड में कोई आलू बुखारे के दरख्त थे, पता नहीं कुत्ते भी पिल्ले भी घूम रहे थे और अदील राजा साहब कुछ अपने हुस्न का भी जिक्र कर रहे थे। तो हमने सोचा कि चलें आज हम भी थोड़ा सा बाहर से व्लॉग कर लेते हैं और बड़े अरसे बाद बड़े दिनों बाद जो है वो बिलाखिर यहाँ पर बर्फ़ की चादरें जो हैं ना वो हट चुकी हैं। स्प्रिंग आ चुका है, यानी जिसे कहते हैं मौसम बहार, वो आ चुका है। लेकिन अभी भी हम स्वेटर जो है वो तो पहन कर ही गुजारा कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि उसके बगैर अभी भी अच्छी खासी, जब आप देख सकते हैं कि जब हवा चलती है और इस वक्त भी हवा चल रही है तो ठंड तो होती है। तो ये तो हमने कहा कि चले थोड़ा सा माहौल तब्दील कर लेते हैं। अदील राजा साहब ने इतना माहौल तब्दील किया तो थोड़ा सा माहौल हम भी तब्दील कर लेते हैं। जहाँ तक रही उनके हुस्न की बात की तो उसका मुकाबला तो खैर हम नहीं कर सकते और इसके बारे में आप जो फीडबैक है हुस्न के बारे में वो अदील राजा साहब के उसके यूट्यूब चैनल पर ही ज़रूर दीजिएगा और उनका जो वीलॉग है वो भी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उनमें उस वीलॉग के अंदर उन्होंने कुछ पीटीआई से मुतालिक, शायद खटक से मुतालिक बात की है। मैं तो उस पर बात नहीं करूँगा क्योंकि रिपीटेशन आ जाएगी। और साथ ही साथ जो इस्लामाबाद में टॉक्स हो रही हैं, उन्होंने इस टॉक से मुतालिक ये कहा है कि किसी को कुछ मालूम नहीं है कि इस टॉक्स के अंदर क्या हो रहा है और मैं इस टॉक के हवाले से कुछ नहीं बताऊँगा, लेकिन मैं आपको ये ज़रूर बताऊँगा कि इस टॉक्स के अंदर कुछ लोग, एक नहीं बल्कि एक से ज़ायद लोग ऐसे हैं जो कि मिसिंग हैं और मिसिंग पर्सनस बन चुके हैं। और ये मिसिंग पर्सनस कौन है इस्लामाबाद टॉक के अंदर, इस हवाले से मैं आपको बताऊंगा। वैसे तो आपको पता है कि इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त कर्फ्यू का समा है और बीबीसी ने जो स्टोरी की है उससे तो किसी भी गैरतमंद जो पाकिस्तानी है वो तो पानी पानी, बल्कि चुली भर पानी में डूब मरने का मकाम है कि एक अमरीकी सहाफ़ी से एक होटल मालिक ने एक वीडियो शूट करने के लिए, यानी 2 या 3 मिनट की उसने रिपोर्टिंग करनी होगी, इस्लामाबाद का मंजर दिखाने के लिए कोई जगह मांगी तो उससे $25,000 मांग लिए गए। मतलब ये मेंटालिटी है और ये सिर्फ किसी एक होटल मालिक की मेंटालिटी नहीं ज़ाहिर करती, ये हमारे माशरे किस तरीके से ज़हनी तौर पर, अखलाकी तौर पर कितनी पस्ती का शिकार हो चुका है। और इसमें हमारी जो पाकिस्तान की हिरारकी है, जो दानश्वर हैं, जो लीडरशिप रोल है, उसमें बड़ा कलीदी किरदार रहा है कि 77 सालों में कौम की तरबियत ही नहीं की। अब एक डेलीगेशन, जो अमरीकी डेलीगेशन आया और उसके साथ जो मीडिया कवर करने के लिए आया, उससे आप $25,000 मांग लें। मतलब एक होटल मालिक, और पहले, इससे पहले याद रखिएगा कि पाकिस्तान को किस तौर पे जाना जाता था कि ये लोग मेहमान नवाज हैं, खाने का बिल तक नहीं देने देते। तो ये सूरत हाल हो गई है कि पाकिस्तान अब माशी तौर पर, इखलाकी तौर पर, माशरती बुराइयों से इतना धंस चुका है कि होटल मालिक ने एक छोटी सी वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए एक स्पेस जब अमरीकी सहाफ़ी ने मांगी तो $25,000 मांग लिए। ये मैं नहीं कह रहा, ये आलमी मीडिया, बीबीसी की रिपोर्ट है। उन्होंने इस अपनी उनकी वेबसाइट पर जाकर आप देख सकते हैं कि इस दौरान कवरेज करने के लिए ये जो कुछ हो रहा है उन्होंने ये कवर किया। फिर जो पाकिस्तानी सहाफ़ी है वो तो अच्छा जी कंटेंट बनाने तक महदूद हो चुके हैं, जो कि जो करनेली मीडिया है, जो अस्करी मीडिया है, जो अस्करी लोग इस मीडिया को कंट्रोल करते हैं, उनकी बदकिस्मती देखें कि उन्होंने मीडिया को इतना कंट्रोल कर लिया है और इतना महदूद कर दिया है इसकी कवरेज को कि उन्होंने कहा है कि खबरदार, बड़े साहब का ये हुक्म है, कोई भी जो ज़राए से चलने वाली खबर है वो नहीं चलेगी। पाकिस्तान का जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन है वो भी ब्रीफिंग नहीं देगी। अच्छा, इसमें रियासत पाकिस्तान इसको इस्लामाबाद टॉक्स का नाम देती है, पाकिस्तान बड़ा क्रेडिट ले रहा है, लेकिन ब्रीफिंग देने से भी कतरा रहा है। यानी ये सालिस भी बनते हैं और फिर इनकी औकात फैसिलिटेशन की, मैं तो इसको फैसिलिटेटर कहूँगा, इनकी औकात तो फैसिलिटेटर की है। और फैसिलिटेटर की इतनी औकात होती है कि जब वज़ीर दिफा कोई ट्वीट करता है तो फिर इजराइल की अगर उसके मिनिस्टर की तरफ से स्टेटमेंट आ जाए तो फिर फैसिलिटेटर को ट्वीट डिलीट करना पड़ती है। तो ये फैसिलिटेटर की औकात होती है कि कोई भी ना मीडिया कवर कर सकेगा, ना कोई वजीर ब्रीफ कर सकेगा, ना ब्रीफिंग होगी, बस जो आलमी मीडिया कवर करेगा उसको रिले करना है। अच्छा, तो पाकिस्तानी मीडिया करेगा, ये जो बड़े बड़े नामवर, दानिश्वर और जो डिफेंस और फॉरेन ऑफिस को रिपोर्ट करते हैं वो करेंगे क्या? भाई, उनके लिए कोई अजीब बात तो है नहीं। ये तमाम लोगों के लिए अजीब बात जरूर होगी जिनके लिए ये खुलकर सामने आई है, लेकिन हमारे लिए तो ये अजीब बात नहीं है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो डिफेंस कॉरेस्पॉन्डेंट्स हैं या जो फॉरेन ऑफिस के कॉरेस्पॉन्डेंट्स हैं, वो क्या करते हैं, जो वो प्रेस रिलीज आती है फॉरेन ऑफिस से या ISPR से, उस प्रेस रिलीज का उर्दू तर्जुमा कर लेते हैं, या उस प्रेस रिलीज में जो
نیچے خبر چھپی ہوتی ہے اس کو اٹھا کے اوپر لے آتے ہیں, دیٹس اٹ. اس کے علاوہ تو کوئی خبر کرنا ڈیفنس بیٹ کے اندر یا فورن بیٹ کے اندر کوئی خبر لانا یا خبر کرنا, یہ تو جرم ہے. ہاں, ایک شخص ضرور خبر لاتا تھا ڈیفنس کے اندر بھی, اس کو آپ نے کینیا میں شہید کروا دیا, اور وہ تھے تمام پاکستان کے تحقیقاتی صحافیوں کے جو میں کہوں گا سرخیل ہے, ارشد شریف صاحب. وہ ڈیفنس میں بھی خبر کرتے تھے, فورن میں بھی خبر کرتے تھے, اپنی بیٹ میں وہ خبر لاتے تھے. لیکن اب تو پریس ریلیز کا دور ہے اور اچھا جی کنٹینٹ بنانے کی اجازت ہے. جو اچھا جی والا کنٹینٹ انہوں نے تیار کیا تھا پاکستان اور افغانستان کی جو لڑائی ہوئی تھی, وہ بھی کسی کے کہنے کے اوپر, اس میں جو کنٹینٹ پاکستان ٹیلی ویژن نے بنایا تھا, اسی طرح کا کنٹینٹ اب تیار کرنے کی اجازت ہے پاکستان کے تمام میڈیا کو, کیونکہ بڑے صاحب جو ہیں ان کو صرف وہ کنٹینٹ پسند آیا ہے کہ اچھا جی والا کنٹینٹ بنائیں, اور اس میں تمام میڈیا ہاؤسز کو یہ احکامات جاری کیے جا چکے ہیں آلریڈی. اچھا, تو میں بتا رہا تھا کہ یہ تو وہ چیزیں ہیں جو کہ سب چیزیں سامنے ہیں, لیکن پس پردہ کیا ہے, کون لوگ مسنگ ہیں. دیکھیں ناظرین, ایک تو آپ کو معلوم ہے کہ صدر آصف علی زرداری ہیں, جو کہ اس امپورٹنٹ ڈیلیگیشن اور وفد کی آمد کے موقع کے اوپر وہ ریاست کے سربراہ کے طور پر وہاں پر اسلام آباد میں موجود نہیں ہے, بلکہ سندھ کے کسی گھوٹ میں وہ چھٹیاں گزار رہے ہیں جی. کیونکہ اسلام آباد میں عام تعطیل ہے, تو صدر مملکت نے بھی کہا جی چلیں پھر چھٹیاں منانے ہم بھی چلے جاتے ہیں. وہ سندھ کے کسی گھوٹ میں چھٹیاں منا رہے ہیں. ویسے تو ریاست کے سربراہ اور آئین, یہ تو آئین کی باتیں ہیں, اور اس وقت پہ آئین کو مانتا کون ہے, اس کو تو چھوڑ دیں. لیکن ایک اور پس پردہ شخص ہیں جنہوں نے اس ساری سچویشن میں بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا. وہ کیا امپورٹنٹ رول پلے کیا اس پر بات کرتے ہیں. دیکھیں, جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ منتخب ہوئے, اس کے بعد جو پہلی پیش رفت ہوئی تھی پاکستان کی عسکری قیادت کی, پاکستان کی اس فیلڈ مارشل عاصم منیر کی جو رجیم ہے, شہباز شریف کی, محسن نقوی کی, اس کی اور امریکی حکام کے درمیان جو تعلقات استوار کیے تھے, وہ سب سے پہلی جو باغ ریل ڈالی تھی وہ DGISI نے, جنرل عاصم ملک صاحب نے, وہ بڑی زبردست طریقے سے اپنی کامیابی منوائی تھی, لوہا منوایا تھا. اور امریکہ میں انہوں نے اپنے تعلقات استوار کیے تھے, نہ صرف امریکی سینیٹرز کے ساتھ بلکہ امریکی حکام کے ساتھ بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اوورسیز پاکستان تحریک انصاف کے, جو کہ پاکستان کی اس رجیم کے خلاف بڑی زبردست اور توانا آواز تھے, ان کو بھی انہوں نے بڑے زبردست انداز میں مینج کیا تھا. یعنی کہ پاکستان کی یہ جو موجودہ رجیم ہے, ان کے جو تعلقات ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بنے ہیں, یہ تعلقات بنوانے میں بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا تھا DGISI جنرل عاصم ملک صاحب نے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سے یہ اسلام آباد ٹاکس کا کریڈٹ لینے کا معاملہ شروع ہوا ہے, جب سے جو شہباز شریف صاحب کا کریڈٹ لینے کا معاملہ شروع ہوا ہے, اسحاق ڈار صاحب کا نام لیا جاتا ہے, فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا تو نام ظاہر ہے, وہ نام اگر نہیں لیں گے تو پھر کیسے یہ حکومت چل پائے گی, تو ان کا نام لیا جاتا ہے. لیکن DGISI جنرل عاصم ملک کا نام کہیں بھی نہیں لیا جاتا. اچھا, یہ ایسی بات نہیں ہے کہ چلیں اچھا ان کا نام نہیں لیا جاتا تو اس میں کیا ہے, لیکن اس کے پس پردہ کچھ ایسے حقائق موجود ہیں کہ نون لیگ نہیں چاہتی کہ وہ DGISI کو کسی بھی طرح سے اس اسلام آباد ٹاکس کے اندر ان کو یہ کریڈٹ جو ہے وہ دیا جائے. اور اس کے معاملات جو ہیں وہ بڑے خراب ہیں, جس میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار شامل ہیں, اور دوسری طرف سے ہماری عسکری جو قیادت ہے وہ شامل ہے. کیونکہ جو جس طریقے سے DGISI نے, میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ انہوں نے جو گراؤنڈ سیٹ کیا تھا, جو پاکستان کی فورن آفس کی اور پاکستان کی جو خارجہ پالیسی تھی وہ سیٹ کی تھی, صحیح تھی, درست تھی, غلط تھی, صحیح طریقے سے کیا, غلط طریقے سے کیا, اس کو تو بھول جائیں, اس پہ تو بات ہی نہیں کر رہے. ہم تو اس وقت یہ بتا رہے ہیں کہ کون اس وقت مسنگ پرسن ہے. تو اس سارے کریڈٹ لینے کی جنگ میں جو امپورٹنٹ شخص مسنگ پرسن ہے وہ DGISI ہے, اور نون لیگ بھی نہیں چاہتی کہ وہ اس کریڈٹ میں کہیں بھی فٹ ہوں. شہباز شریف صاحب نے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا نام تو لیا, لیکن جنہوں نے یہ سٹیپنگ سٹون رکھا امریکہ کے ساتھ پاکستان کی اس ناجائز رجیم کے تعلقات استوار کرنے میں, اور پاکستان تحریک انصاف اور اوورسیز پاکستانیوں کو بڑے زبردست طریقے سے مینج کرنے میں جنہوں نے اپنا رول ادا کیا تھا, ان کا نام جو ہے وہ کہیں بھی نہیں لیا جا رہا. یہ بڑی ٹسل ہے, اور اس ٹسل کیوں ہے, اس کے پس پردہ کیا حقائق ہیں, وہ مناسب وقت پر ہم آپ کو آگے چل کر بتا دیں گے. کچھ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے جب وہ سٹوری ڈیولپ ہوگی تو پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ اصل مدعا کیا ہے, معاملہ کیا ہے. لیکن فی الوقت
इस सारे इस्लामाबाद टॉक्स के शोर शराबे में, क्रेडिट की जंग में। तो एक खबर ये भी छुपी हुई है कि मिसिंग पर्सन कौन है। तो वो मिसिंग पर्सन के हवाले से मैंने आपको बता दिया है कि ये मिसिंग पर्सन है, एक तो सदर आसिफ अली जरदारी हैं और दूसरे साहब वो हैं जिन्होंने पाकिस्तान में खारजा पॉलिसी में इस्तवार करने में बड़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। और ये बहुत सारे लोग जो हैं वो ये भी कह रहे होंगे कि उनको क्रेडिट देने की ज़रूरत क्यों है। लेकिन आप भूल जाते हैं कि पाकिस्तान में जब भी खारजा पॉलिसी बनती है, पाकिस्तान में जब भी कोई जो है वो अब रियासत की कोई भी इस तरह की चीज़ बनती है जहाँ पर फील्ड मार्शल या आर्मी चीफ का कोई रोल होता है, तो सबसे पहले जो रास्ता हमवार किया जाता है वो रास्ता उसी पिंडी के अपारा से होते हुए वो रास्ता हमवार होता है। तो अपारा का रास्ता इस वक्त कट करने की कोशिश की जा रही है और ये कोशिश की जा रही है कि ये राब्ता जो है रावलपिंडी का और शाराए दस्तूर का, ये राब्ता डायरेक्ट हॉटलाइन के जरिए जोड़ दिया जाए और दरमियान में से जो अपारा की सड़क गुजरती है, ये अपारा की सड़क थोड़ी सी जो है ना वो इस पे राइड इतनी अच्छी नहीं है, थोड़ी सी बम्पी रोड है। तो ये बम्पी रोड को इस अहम तरीन मौके के ऊपर इस्तेमाल करने की कोशिश नहीं की जा रही या क्रेडिट ना देने की कोशिश की जा रही है। तो ये जनाब वाला मिसिंग पर्सन है इस्लामाबाद टॉक्स के। अगले वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।